मुल्क के सबसे बड़े सूबे पंजाब की जहां पर नमूनिया से संगीन सूरत-ए-हाल बरकरार है। मोहलिक वबा से मजीद 5 बच्चे चल बसे हैं, बहुत ज़्यादा फैला है। बिल्कुल, और पंजाब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान नमूनिया के 679 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये केसेस अभी तक रिपोर्ट नए हो रहे हैं, कुछ हमवात भी हो रही हैं, क्यों सूरत-ए-हाल ये काबू में नहीं आ पा रही? बहुत शुक्रिया जी। देखें, निमोनिया जो बच्चों में है, जो चंद दिन के या चंद हफ्तों के बच्चे हैं, उनमें हमेशा ही जो ऐसी शहर हैं जहाँ पे सर्दी भी बहुत होती है और गर्मी भी बहुत होती है और पोल्यूशन भी बहुत होती है। ये सर्दियों में जो मोर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी ड्राइव होती है, यानी कि शरह उनको लगने की और खुदा न खास्ता शरह अमवात भी, वो भी हमेशा से ही बहुत ज़्यादा होती हैं और गर्मियों में ये डायरिया से होती हैं। ये इसका एक नेचुरल हिस्ट्री है जो हेल्थ में होती है पाकिस्तान में, ख़ासकर पंजाब में, और वही रिपीट हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 2 हफ्ते से, जब से ये स्मॉग कम हुई है, जब से थोड़ा सा सर्दी कम हुई है, तो डेफिनेटली हमारे हॉस्पिटल्स में रिपोर्टिंग कम हो रही है निमोनिया की, लेकिन अभी भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है। इसी तरह मोर्टेलिटी भी है। एक हमारे जो सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल लाहौर है, वहीं हमने इसकी इन्वेस्टिगेशन भी कर रहे हैं कि इसकी वजूहात में जा रहे हैं, और वजह जो हमें नज़र आ रही है वो ये है कि इन बच्चों में इम्यून सिस्टम डेवलप्ड नहीं हो रहा था, और ये टोटली रिलाई करते हैं। अल्लाह ने एक कुदरती तौर पे चीज़ बनाई, और कुरान में बार बार उसका जिक्र भी हुआ, अपनी माँ के दूध पे। अब पाकिस्तान में एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग, यानी कि माँ अपने बच्चे को सिर्फ दूध ही अपना ही पिलाए और कुछ ना पिलाए, ये बहुत कम है। ये बहुत ज़्यादा होना चाहिए। 100% माँओं को पिलाना चाहिए, ताकि उसको इम्यूनिटी, जो वो खुद नहीं अपनी एंटीबॉडीज बना सकता बच्चा छोटा चंद दिन का, वो माँ से लेता है। तो डॉक्टर साहब, ये तो कैंपेन चलनी चाहिए ना कि वो माएँ जो कि बिल्कुल, तो ये बच्चे आप ही ने चलाने कैंपेन, हमसे मिलके। आप ये जो प्रोग्राम भी हम कर रहे हैं, जो आपके सुन रहे हैं, माशाल्लाह बोल बहुत सुना जाता है, तो बोल को बोलना चाहिए कि यही कि जो कुरान में लिखा है उससे बेहतर तो कोई चीज़ नहीं हो सकी। मूसा का किस्सा पढ़ लें, मूसा को किस तरीके से अपनी माँ को ठंडक का लफ्ज़ यूज़ हुआ कि ठंडक पिलाई कि माँ के दूध से। तो इसलिए देखें, एक नेचुरल चीज़ है। सबसे बड़ा अगर मुझे आप फैक्टर पूछते हैं तो वो है। उसके बाद जो हमारे एनवायरमेंटल पोल्यूशन है, एक्सट्रीम ऑफ टेम्परेचर्स है, और उसमें हमारे घर और हमारे जो खासकर हमारे हम्बल बैकग्राउंड से, इकोनॉमिक बैकग्राउंड से फैमिली हैं, उनके पास बहुत छोटे घर होते हैं और बहुत सारे लोग एक ही कमरे में रहते हैं, तो उससे ये फिर बच्चे को, बड़ों से ये बीमारी लग जाती है, और जब उनकी इम्यूनिटी डेवलप नहीं। तीसरा जो है कि हमारा जो प्रोग्राम है वैक्सीनेशन का, वो बहुत ज़्यादा फाल होना चाहिए। है फाल पंजाब में 90% फाल है। यही चीज़ जानना चाह रहे थे कि ये जिन बच्चों को ये नमूनिया हो रहा है, क्या उनको नमूनिया की वैक्सीन नहीं लगी हुई थी जिसकी वजह से, या लगने के बावजूद भी नमूनिया हो सकता है? देखें हमने जो हमारी तहकीक हुई है कि 70% में ये रेस्पिरेटरी सिंक्रिटियल वायरस, अच्छा, और मीजल्स की वायरस भी करती है, मम्स की भी, जितनी भी वायरसेस हैं, ये बेसिकली जो 3/4 या 75% में तकरीबन ये वायरल नमूनियाज हैं, बैक्टीरियल नहीं हैं। उस वायरस के ऊपर बैक्टीरिया आ जाते हैं, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन मेन चीज़ ये है कि आपकी अगर इम्यूनिटी अच्छी होगी बच्चे की, चाहे वो माँ से ले या अपनी उसकी डेवलप्ड है, तो वो सेफर होगा। वैक्सीन डेफिनेटली बहुत ज़रूरी है, और वो तो लगानी चाहिए। EPI हमारी ऑलमोस्ट 93% को लग रही है, लेकिन 100% को होनी चाहिए। EPI में ये कवर्ड हैं सारी चीज़ें, और ये मैं समझता हूँ कि उसके अलावा बच्चे की जो हाइजीन है, माँओं को बहुत बेहतर रखनी है, वेंटिलेशन बेहतर रखनी है कमरों की। ये नहीं कि बिल्कुल कमरे को बंद कर दें और उधर 10 बच्चे रह रहे हैं और 10 बड़े रह रहे हैं। एक चीज़ और भी है, जब कोई इस तरह की डिज़ास्टर्स या फिर इमरजेंसी सिचुएशन होती है कि एक वबा इस तरह फैल जाए कि इतने सारे केसेस रिपोर्ट हों,
ہمارے جو پنجاب کے ہاسپٹلز ہیں ان کی کیپیبلٹی آپ نے کیسی دیکھی ہے؟ کیا ہم اس لحاظ سے تیار ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں ہے. دیکھیں ہم نے پنجاب کے ہاسپٹل بہت زیادہ ری ویمپ کر رہے ہیں. ہم روز کے 8-10 ہاسپٹلس کی انوگریشن بھی کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ ہماری پاکستان میں پنجاب کو تو چھوڑ دیں، ہیلتھ پہ انویسٹمنٹ پچھلی حکومتوں نے کی نہیں. آخری پنجاب کا جو بڑا ہاسپٹل بنا تھا وہ جناح ہاسپٹل لاہور تھا، جس کا 35 سال پہلے، اس کے بعد تو بنتے رہے ہاسپٹل 50 بیڈ 100 بیڈ، یعنی کہ 1000 بیڈ سے اوپر والے ہاسپٹل نہیں بنے پچھلے 30-35 سال میں. جو لاہور کی آبادی تھی اس وقت 50 لاکھ، اس وقت 2 کروڑ ہے، لیکن وہ اتنے بیڈ نہیں ایڈ ہوئے. آگے ہم دنیا کا تیسرا بڑا ملک بننے جا رہے ہیں آبادی کے لحاظ سے، اور وسائل ہمارے اس طریقے سے نہیں بڑھائے جا رہے. صحت کا بجٹ نہیں بڑھایا جا رہا. ہم 0.9% آف دی GDP خرچ رہے ہیں. ہمارے جو بالکل ہمسایہ قریب ملک ہے بنگلہ دیش وغیرہ، وہ 2% 3% پہ پہنچے ہوئے ہیں. تو ظاہر ہے ہمیں، اور دوسرا جس طریقے سے ہم خرچتے ہیں ہیلتھ پہ، وہ بھی اگریسو موڈ میں خرچتے ہیں، ایشو بیسڈ. اس سے کبھی بھی ہیلتھ نہیں امپروو ہو سکتی. ہمیں اس کی پروگریسو طریقے سے خرچنا ہے. اور اگریشن بھی جو آج کل اچھی چیز ہے کہ ہمارے میڈیا سے ڈرائیو ہوتا ہے. میڈیا جس چیز کی طرف اٹینشن دیتا ہے وہ تھوڑی سی اٹینشن اس کو مل جاتی ہے. لیکن لانگ ٹرم پالیسیز بہت ضروری ہیں اگر آپ کو ہیلتھ سے خاطر خواہ نتائج لینے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے؟ ابھی آپ حکومت میں تھے تو یہ نگراں حکومت کا تو شاید اتنا نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود آپ لوگوں نے، آپ کے وزیر اعلیٰ نے مل کے ہیلتھ پہ بہت زیادہ کام کیا ہے. تو جو حکومتیں سابقہ رہی ہیں کیوں ہیلتھ کی جانب کرنی پائیں؟ آپ تو مختلف یونیورسٹیز کو بھی ہیڈ کرتے رہے ہیں، مختلف عہدے بھی دیکھتے رہے ہیں، کہ کیا دیکھا آپ نے، کیوں اس طرف نہیں آتے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ٹیکنیکل لوگ میرے جیسے کو یہ اتھارٹی ملی کہ وہ ڈیسیژن میکنگ کریں. ہم چاہے میں نے الحمدللہ 5 ہاسپٹلس کا ہیڈ رہا ہوں، بڑے والوں کا، پیمز سمیت اور جناح میں بھی باقی. لیکن ہمیں کہا جاتا تھا کہ یہ بجٹ ہے اور اس چیز پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے، ہم اس کو ری اپروپریٹ نہیں کر سکتے. لیکن جو ہمارا کیئر ٹیکر کیا تھا، ہمارا یہ مینڈیٹ نہیں تھا کہ ہم PC1 بنائیں، ہم نئے ہاسپٹل بنائیں. ہمارا یہ مینڈیٹ ہم نے خود زبردستی انفورس کرایا کہ ہم ہاسپٹل جو ایگزسٹنگ ہے ان کی کیپیسٹی بھی بڑھا لیں اور ان کی کوالٹی بھی بڑھا دیں. دیٹ از آل واٹ وی کوڈ ڈو. 130 ہاسپٹل کی کوالٹی اور کسی حد تک ان میں 50-50 بیڈ، 60-60 100 بیڈ ایڈ کرنے کی ہم نے کوشش کی، اور وہ کسی حد تک ہم کامیاب رہے. لیکن یہ نہیں ہے، یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے. یہ آئس برگ کو اگر آپ نے ٹچ کرنا ہے تو یہ تمام نمبر 1 یہاں پہ پالیسی شفٹ. دیکھیں 17 ہاسپٹل 17 سال سے جو ہاسپٹل نہیں بن پا رہے تھے. جوبلی ٹاؤن کا ہاسپٹل ہے، بے انتہا ہاسپٹل ہیں، بچوں کے اس ہیں جو اسٹرکچر بن کے نہیں آگے. سنشتر 2 پچھلے 12 سال سے بند پڑا تھا. تو اس لیے دیکھیں اس لیے بند پڑا تھا کہ ادھر کسی نے ارتھ بریکنگ کی اپنی پلیک لگائی ہوئی تھی، تو دوسرے آئے، انہوں نے کہا پہلے یہ تو نہ بناؤ، یہ تو اس کو کریڈٹ جائے گا. یہ مسئلہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری ساری پارٹیز کو مل کے بیٹھنا چاہیے. آل پارٹیز کانفرنس اور ہیلتھ پالیسی ہمیں پاکستان کو دینی چاہیے. وہ جو بھی گورنمنٹ آئے وہ اپنا حصہ پھر اس کو بالکل ایک لانگ ٹرم پالیسی بننی چاہیے جس پر پھر سختی سے کام بھی ہونا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر جاوید، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور آپ نے اپنا قیمتی وقت، اور اس حوالے سے آپ نے بڑی زبردست باتیں ہیں جو بتائی ہیں. بالکل، اور سیاسی جماعتوں کے جو پریورٹیز ہیں نا وہ صحت اور تعلیم، اگر یہ نہیں ہے تو پھر آپ ووٹ بھی دیتے ہوئے اس چیز کو ضرور سوچیں کہ کون سی سیاسی جماعت صحت اور تعلیم کی بات کرتی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.